बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। प्रोग्राम बोलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं सलीम बुखारी और मेरे साथ हैं और यह मकबूल जान। गालिब ने गालिबन आज की कैफियत पर एक शेर कहा था कि काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। हज के दिनों में हज से पहले हाजियों के साथ क्या हुआ उसकी दास्तान से तो आप अब तक शनासा हो चुके होंगे। जो वजाहतें पेश की गई हैं वो भी आपने देखी। वहाँ क्या हुआ उसकी गुफ्तगू तो आप प्रोग्राम के दौरान सुनेंगे, लेकिन आज का हमारा जो मौजू है हज, खुदा की बस्ती दुकान नहीं है। ये प्रोग्राम से पहले मैं और आर्या मकबूल आपस में गुफ्तगू कर रहे थे तो ये इनका मुंतखब करता मौजू था जो सम अप कर देता है कि मनासिक हज और उसके इंतज़ामात जो अल्लाह ताला की अमानत हैं उसका हमने कितना ख्याल रखा है और किस हद तक इस ज़िम्मेदारी से हम उदबरा हुए हैं। ये सब का हाल तो आप जानेंगे गुफ्तगू के दौरान। हम कोशिश करेंगे कि आपको उन हाजियों के तासुरात भी सुना सकें जो इस वक्त वहाँ मौजूद हैं और जिन्होंने ये सब कुछ भुगता है। मेरी गुजारिश तो सिर्फ ये है कि आज हम देखते हैं कि वफाकी वज़ीर साहब जो हैं वो माजरतें पेश कर रहे हैं। यहाँ की वजारत हज और वहाँ के डीजी हेल्थ वो भी इस पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं, लेकिन फिर बकौल गालिब कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफा से तौबा, हाय उस जूद परेशान का पशेमा होना। जी तो ये और ये क्या कैफियत आप देखते हैं। मैं इतना शर्मिंदा हूँ आज एक पाकिस्तानी की हैसियत से कि मुझे तो शर्म आ रही है, उन्हें पता नहीं आ रही है कि बुखारी साहब मैं आपको बताऊं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मक्का के लोग अल्लाह को नहीं मानते थे, मुशरिक थे। 369 बुत उन्होंने रखे हुए थे वहाँ पर। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते थे, लेकिन हाजियों का एहतराम करते थे। वहाँ सकाया का उनका बाकायदा महकमा था जो कि हाजियों की खिदमत करता था और बिला मुआवजा करता था। वहाँ पर वो लोग जो थे 3 महीने के लिए, हरम के महीने जो अहराम के महीने, उनमें कत्ल गारत बंद कर देते थे। मस्जिदुल हराम इसीलिए कहा गया उसे। अपनी दुश्मनियां भूल जाते थे, कहते थे कि ये खैर का वक्त है, हम 3 महीने बाद किसी को जाके कत्ल करेंगे, इस दौरान में कत्ल नहीं करेंगे। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मामला सारा ये है कि वो लोग जो कि मुशरिकीन थे, वो लोग जो कि अल्लाह को नहीं मानते थे, वो लोग भी इस हद तक हज का और इस काबे का और इस जगह का और हाजियों का एहतराम करते थे। वो कहते हैं अल्लाह के मेहमान, ज़यूफ़ुर रहमान, वही की टर्म चली आ रही है कि अल्लाह के मेहमान हमारे घर में है, अल्लाह कहीं हमसे नाराज़ ना हो जाए। हमारे यहाँ मामला सारा ये है कि हम अल्लाह के मेहमानों को नाराज़ करते हैं, उनकी बददुआएं लेते हैं, उनको दुख पहुंचाते हैं, उनको दुख पहुंचाते हैं, उनको तकलीफ पहुंचाते हैं। और ये आज का नहीं, बहुत तवील अर्थ। मैंने 2001 में हज किया था, आप हैरान होंगे। और उससे पहले जो लोग हज करके आए थे 1920 के करीब मेरे नाना ने हज किया था। मेरे उस ज़माने में सऊदीज ठीक थे, रस्ते में वो पायरेट्स होते थे, बहरी कज़ाक जिन्हें कहते हैं, वो लूटा करते थे हाजियों को। अब हालत यह है कि अब घर में ही कज़ाक शुरू होते हैं और कज़ाक भी वो जिन्हें रखवाली बिठाया हुआ है, रखवाली करने वाला। मेरा ख्याल है इससे पहले कि आगे बढ़े, हाजियों के वहाँ जो इस वक्त मौजूद हैं उनके कुछ तासुरात जो वापस आए हैं वहाँ से हज करके, उनके तासुरात देखते हैं। आज औरतों का कमरा है ना, तो उसमें उन्होंने 10-10 औरतें डाली हुई थी। 5 चारपाई हैं, नीचे 5 बेड लगाए हुए हैं और उनको कोई जगह नहीं। जब हम कहते थे जी हम आपकी शिकायत करेंगे तो वो उनका सामान उठा के ले जाते थे। सरकारी दोस्त थे जिनको ना बहुत ज़्यादा मुश्किलात आई, ना उनको रिहाइश अच्छी मिली, तकरीबन 8 किलोमीटर दूर थी। तो मना में मरकज़ नंबर मिलता है, वो भी नहीं, उनको टेंट नहीं मिले। जिनको घर मिलना था, वहाँ पे होटल मिलना था, वो सड़कों पे बैठ गए हैं। जिनको होटल मिल गया उनको खाना नहीं मिला। कोई इतनी ख़ास फैसिलिटीज़ नहीं थी, बहुत ही जो कहा गया था उससे बिल्कुल ही गया गुजरा काम था। मीना में खैमे नहीं मिले और कुछ लोगों को 5-5.5 हज़ार लोग थे, वो बहुत ज़्यादा खजल हुए लोग। इतनी दूर रखा हुआ था एक भूले भटके को, मैं भी छोड़ने गई थी औरत को, बेचारी को, रो रही थी वो बड़ी से। तो फिर मुझे मेरे 16 रियाल लगे थे। अब देखिए और ये जिस मकाम पर थे वहाँ राहत तो छोड़ देना, राहत मिलना तो खैर बहुत बड़ी बात। जिस तकलीफ़ से ये लोग दो चार हुए, जो सौबतें इन्होंने बर्दाश्त की, इसकी जिम्मेदारी कोई नहीं ले रहा। मैं आपको बताऊं, मसला सारा ये है कि हमारा परमानेंट डायरेक्टरेट ऑफ हज है। ये जो 2 बिल्डिंग्स हैं, ये अब तो पाकिस्तान हाउस कहते हैं, पाकिस्तान हाउस मक्का में तो उन्होंने ख़त्म कर दिया, अब नया बनाई नहीं। ठीक, मदीना का जो पाकिस्तान हाउस है वो ट्रस्ट की 2 बिल्डिंगें हैं, किसी ने उसको वक्फ कर दिया, वो वक्फ जो उम्रे के दौरान भी लोग इस्तेमाल करते हैं। उसके अंदर तो मेरे
خیر میں تو پھر تھوڑا سا کیونکہ بیوروکریسی میں ہوں شاید کمرہ لے ہی لوں، میں نے لیا بھی ہے اب 1989 میں، اس کے بعد نہیں ٹھہرا، لیکن عام آدمی کا اس میں کوئی دخل نہیں کہ وہ پاکستان ہاؤس میں ٹھہرے یا آئے یا جائے، اس کی بکنگ کا معاملہ کوئی نہیں، وہ خصوص کے لیے منتخب ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو عرض کروں کہ پورا سال یہ وہاں رہتے ہیں مکمل طور پر، وہاں کی اس کی حج کی باقاعدہ وہ ایک ڈائریکٹریٹ جنرل، پہلے ڈائریکٹریٹ ہوتا تھا اب وہ ڈائریکٹر جنرل ہو گیا، اس کا جنرل بھی اس کا سٹیٹس تو بڑھا دیا ہے۔ بڑھا دیا۔ اچھا اس کا کام یہ ہوتا ہے، آپ وہاں پر انڈیا کے، میں نے 2001 میں حج کیا ہے، انڈیا کے لوگوں کو دیکھ لیں، ملائیشیا والوں کو دیکھ لیں، باقی لوگوں کو دیکھ لیں، اس زمانے میں بھی مثلا میں عمارتیں ملتی تھی اس طرف، سب سے آخری عمارتیں اگر کوئی تھیں تو پاکستانی حاجیوں کی تھیں، اور اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہ تھی کہ ہم سارا وقت وہ سوئے رہتے ہیں، اور آخر میں، اور اب تو جو کمیشن کی باتیں ہو رہی ہیں، جو باقی چیزوں کی باتیں ہو رہی ہیں، بات یہ ہے کہ یہ بے ایمانی یا لوٹ مار جو ہے یہ آج پہلی دفعہ نہیں ہوئی ہے، ہاں ہر حج کے دوران اور بعد میں اب ایگزیکریٹ ہوئی ہے۔ ہم سنتے رہے، سابقہ وفاقی وزیر برائے حج ان امور کے اجاز زمانے میں الحق میں صاحب گیا ہمارے تھا، ساتھ ہیں، ان کے زمانے میں میں حج پہ گیا تھا، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی اجاز الحق صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ اجاز صاحب آپ نے اس وزارت کی نگرانی کی ہے کئی سال تک، آپ اچھی طرح سے واقف ہیں کیا مشکلات پیش آتی ہیں، کیسے ان کو دور کیا جا سکتا ہے، اس دفعہ حج پہ جو ہوا اس کا ادراک بھی آپ کو پوری طرح سے ہوگا، آپ ذرا مجھے یہ بتائیے کہ جو کچھ وہاں ہوا اس کی ماضی میں کوئی مثال ملتی ہے اور ایسا ہوا کیوں اجاز صاحب؟ دیکھیں جی، سب سے پہلی بات تو یہ بڑی ایک افسوسناک بات ہے، کیونکہ پاکستان کے جو حجاج کرام جاتے ہیں یہ ایک پاکستان کی نشانی ہوتی ہے وہاں پر، اور ساری دنیا کے جہاں سے مسلم ممالک کے جو حاجی آئے ہوتے ہیں جی جی وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کون کس طرح رہ رہا ہے، کون کس طرح رہ رہا ہے، اور اس دفعہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو انکشافات ہیں یہ شروع میں ہی ہونے شروع ہو گئے تھے۔ میں مارچ اپریل میں عمرے کے لیے گیا تھا تو وزارت حج کے کچھ لوگ ملے وہاں، سعودی عربیہ کے مسسہ کے میں لوگوں کو ملا، اور انہوں نے یہ مجھے بتایا کہ جناب ہمارے جو رابطے ہیں آپ کی حکومت کے ساتھ انتظامات میں وہ صحیح طریقے سے نہیں ہو رہے۔ میں نے پھر یہاں آ کر کچھ لوگوں کو بتایا بھی کہ آپ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں، اور وہاں پہ جو ہے وہ بہت جو ہے تحفظات ہیں لوگوں کو، اور جس طرح سے معاملات چلا رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں چلا رہے۔ جی جی اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو بلڈنگوں کا کام ہوتا ہے یہ حج کے کوئی تقریباً 2-3 ماہ بعد شروع ہو جاتا ہے، اور پورے ایک سال کا یہ پروسیس ہوتا ہے کہ آپ بلڈنگیں لیتے ہیں، اس کے لیے باقاعدہ ایک سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر بنایا گیا تھا کہ کس طرح سے ناپنا ہے، کس طرح سے بلڈنگز لینی ہے، کس طرح سے آپ نے ڈاؤن پیمنٹ کرنی ہے، جی جی اور کس طرح سے آپ نے اس کو ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور ہوگی۔ تو اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ تمام پروسیجرز کو بائی پاس کیا گیا، سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز جو بنائے گئے تھے کہ آپ بلڈنگ جو ہے، اگر ہمارے زمانے میں تو جو گرین کیٹیگری تھی وہ 1 کلومیٹر پہ، اور جو وائٹ کیٹیگری تھی جس کے 1650 ریال لیے جاتے تھے حاجیوں سے وہ 1.5 کلومیٹر پہ ہوتی تھی۔ اور اس دفعہ تو انہوں نے یہ ظلم کیا کہ 5 میل 8 کلومیٹر دور پھینک دیا اور کرایہ دیا 3500 ریال۔ جی 3600 ریال دیا آپ، کیونکہ بڑھا کر اس کو لمٹ کو لے گئے 3600 ریال۔ اب 3600 ریال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر بلڈنگ 1900 ریال کی لی، 1800 ریال کی لی، حج سے پہلے جب حاجی واپس جاتے ہیں آپ ان کو بلڈنگ، ان کا کمرہ تعین کرتے ہیں، انہیں بتاتے ہیں کہ یہ بلڈنگ ہم نے 2500 ریال آپ کی کٹوتی کی تھی، میں اپنے زمانے کی بات کر رہا ہوں، لیکن بلڈنگ ہمیں ملی ہے 1900 ریال میں، یہ 600 ریال آپ کے جانے سے پہلے کیش واپس کیا جاتا تھا۔ اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اس قسم کی شکایات آئیں۔ 80,000 حاجی جو جاتے تھے، بلکہ یہ میرے زمانے میں 1,10,000 تھا پاکستان کا کوٹا۔ پہلی دفعہ جب میں وزیر بنا 2004 میں جب نیگوشیٹ کرنے کے لیے گیا حج کے انتظامات، تو 1,60,000 اس کو کروایا، اور 1,60,000 پر بھی ہزاروں حاجی جو ہے وہ رہ جاتے تھے۔ ان کا بندوبست کرنا، ان کا اپنا یہ بتائیے گا کہ اصل